Once your phone is hacked, what is in their hands is not simply your device, it is your future. सोचो ज़रा, तुम किसी कॉफ़ी शॉप पर बैठे हो, ड्राइव कर रहे हो, अपने ऑफिस में हो या कॉलेज में हो, कहीं भी हो, तुम अपने मोबाइल का सोशल मीडिया स्क्रॉल डाउन कर रहे हो और वहाँ दूसरी तरफ दुनिया के दूसरे कोने में बैठा एक शख्स सिर्फ सेंड का बटन दबाए और दुनिया का सबसे बड़ा सर्वाइलेंस लीक हो जाए, दुनिया के सबसे बड़े राज लीक हो जाएं और सबको पता चल जाए, तो कैसा होगा। इसी तरह से एक 29 साला शख्स जो CIA और नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी का कॉन्ट्रैक्टर एम्प्लॉय था, कौन था वो शख्स जिसने इतने बड़े राज लीक कर दिए। आखिर उसका हथियार एक हार्ड ड्राइव थी, सबूतों से भरपूर वो हार्ड ड्राइव जो US, CIA और नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी कभी नहीं चाहती थी कि आपके हाथ लगे या आपके सामने वो सारे राज लीक हो जाएं, लेकिन उस शख्स ने वो राज लीक कर दी। Anything you can do on that device, the attacker, in this case the government, can do. कुछ लोग उसे गद्दार कहते हैं, कुछ कहते हैं वो डिजिटल एज का मसीहा था, लेकिन एक बात सब मानते हैं, वो सिस्टम को हिला देने वाला शख्स था। ये सिर्फ एक कहानी नहीं, ये एक वार्निंग है। They're selling our future, they're selling our past, they are selling our history, our identity, and ultimately, they are stealing our power. Welcome to the dark side of world, episode 2. स्नोडन कोई आम आदमी नहीं था, वो एक टेक जीनियस था। CIA में काम किया, फिर नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी में कॉन्ट्रैक्टर एम्प्लॉय था और वहाँ उसने जो देखा उसकी ज़िंदगी बदल गई। प्रिज्म, एक्स की स्कोर, टेम्पोरा जैसे प्रोजेक्ट, ये कोई फिल्मी कहानियाँ नहीं, ये हकीकी लाइफ में वो प्रोजेक्ट्स थे जो चल रहे थे और इन पर काम हो रहा था। जब उसने ये सब कुछ देखा तो उससे रहा नहीं गया। The world of 2013, we suspected, some suspected that this was happening. The world after 2013, we know that it's happening. ये रियल सर्वाइलेंस टूल थे जो हम सब की स्पाइंग के लिए हो रहे थे। आम अल्फाज में मैं आपको बताऊं तो हमारा कोई भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म लाइक फेसबुक, इंस्टाग्राम, एक्स या फिर आप याहू कह लें, कोई भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म वो सेव नहीं था, उन सब की स्पाइंग हो रही थी। और वो हमारा क्या डाटा कलेक्ट कर रहे थे, सबसे ज़्यादा हमारी वीडियो कॉल्स, हमारी चैट्स, हमारी ईमेल्स, इवन हमारी वीडियो कॉल्स भी थी तो वो उनके पास रिकॉर्डेड थी। और ये पूरा का पूरा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म उनके साथ मिला हुआ था और उनको पूरी सपोर्ट के साथ हर चीज़ हमारी शेयर कर रहा था। The screen may be off as it's sitting on your desk, but the device is talking all of the time. The question we have to ask is, who is it talking to? टेररिस्ट, क्रिमिनल्स, पॉलिटिशियंस, कोई भी आम आदमी तक इस प्रोजेक्ट से सेव नहीं था। हर किसी का डाटा उनके पास मौजूद था और वो हर चीज़ हमारी रिकॉर्ड कर रहे थे। 2013 में स्नोडन भागकर हांगकांग चला जाता है। वहाँ उसकी एक होटल के रूम में कुछ जर्नलिस्ट से मुलाकात होती है, जिनमें सरे फहरिस्त हैं गलीन ग्रीनवाल्ड और लॉरा पोइट्रस। जो आगे हुआ दुनिया कभी सोच भी नहीं सकती थी, हमारे वहमो गुमान में नहीं था कि क्या होने जा रहा है। और दुनिया ने देखा, दुनिया हिल गई कि NSA पूरी दुनिया को ट्रैक कर रहा है। जर्मनी, ब्राज़ील, हत्ता कि अपने अलायंस को भी सेव नहीं छोड़ा। यहाँ तक कि जर्मन रिटायर्ड पॉलिटिशियन एंजेला मार्कल का फ़ोन तक टैप हो रहा था। गूगल, फेसबुक, माइक्रोसॉफ्ट सब कोऑपरेट कर रहे थे। कुछ भी सेफ नहीं था, कुछ भी प्राइवेट नहीं था और हाँ, हम सब टारगेट थे। Even a single person who is using the social media platform. जब लीक्स हेडलाइंस में आया, स्नोडन दुनिया का सबसे वांटेड आदमी बन गया। US ने उसका पासपोर्ट कैंसिल कर दिया। आप सब जान सकते हैं, हम सब ये सोच सकते हैं कि अगर एक बिन माँ बाप का बच्चा किस तरह से रहता है, सेम एज इट इज स्नोडन जब उसका पासपोर्ट कैंसिल कर दिया गया US की तरफ से,
وہ کیسے ریئیکٹ کرے گا یا وہ کیسے اپنے آپ کو کسی چھت تلے محفوظ سمجھے گا. اسی طرح اس 29 سالہ شخص کے ساتھ ہو رہا تھا جو ہم سب کو یہ بتانا چاہتا تھا کہ ہم میں سے کوئی بھی شخص سیو نہیں ہے, محفوظ نہیں ہے, کہیں بھی اس کا ڈیٹا جو ہے وہ لیک ہو رہا ہے. بے شک وہ کلاؤڈز پہ ہے, بے شک وہ سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہے, بے شک وہ جی میل ہے, بے شک وہ گوگل ہے, کوئی بھی چیز وہ سیو نہیں ہے. ایئرپورٹ کے ٹرمینل میں ہفتوں قید بنا ملک کے انسان کی طرح اس نے اپنی راتیں گزاری اور کرمنل ڈکلیئر ہو گیا. لیکن سنوڈن نے یہ سیکرٹ سیل نہیں کیے, اس نے یہ سب کچھ پیسوں کے لیے نہیں کیا, اس نے کسی کو یہ چیزیں سیل نہیں کی, بلکہ وہ چاہتا تھا کہ ہم ایک آزاد دنیا میں جئیں جس میں کسی کا اس طرح سے ڈیٹا لیک نہ ہو, نہ ہی اس کو فالو کیا جائے اور نہ ہی اس کی پرائیویٹ لائف یا پرسنل لائف پر اس طرح سے ڈاکے ڈالے جائیں. یہ سب چیزیں کرنے کے پیچھے اس کا مقصد تھا کہ ہم حقیقت جان سکیں کہ دنیا میں ہو کیا رہا ہے, مین سروائلنس ہے کیا, یہ راز کیوں فاش ہو رہے ہیں. کچھ سالوں بعد یو ایس انڈیپینڈنس کورٹ نے یہ کہا کہ نیشنل سیکیورٹی ایجنسی کے سروائلنس الیگل ہیں, یہ انکانسٹیٹیوشنل ہیں. کچھ پبلک نے کہا جی اس نے ڈیموکریسی کو ڈیفینڈ کیا ہے, تو کچھ نے کہا وہ بہت بڑا دھوکے باز ہے اور اس نے یو ایس کے ساتھ دھوکہ کیا ہے, مگر حقیقت کچھ اور. بہت سے بڑے بڑے نام ان چیزوں میں جڑے, جیسے ڈینیل ایلسبرگ دا ٹاپ جرنلسٹ اس کی تعریف کرتا ہے. اسی طرح سے آلور سٹون نے سنوڈن پر مووی ہی بنا ڈالی اور ملینز آف لوگوں نے سنوڈن کا ساتھ دیا. ابھی بھی سنوڈن رشیا میں رہتا ہے, شادی کر چکا ہے, ابھی بھی ایکٹیو ہے, اب بھی ڈیجیٹل فریڈم کے لیے لڑ رہا ہے, لیکن یو ایس واپس نہیں جا سکتا. اگر وہ یو ایس واپس جاتا ہے تو زندگی بھر کی جیل اس کا انتظار کر رہی ہے. اس نے کبھی بھی یہ سب پیسوں کے لیے نہیں کیا, اس نے ہمیشہ یہی بات کی کہ میں ایسی دنیا میں جینا چاہتا ہوں جو سیو ہو, جس میں کسی کا ڈیٹا لیک نہ ہو, جس میں کسی کا ڈیٹا ریکارڈ نہ کیا جا رہا ہو. لیکن سچ میں اگر حقیقت میں دیکھا جائے تو کیا ہم ایسی دنیا میں ہیں جہاں پہ ہمارا ڈیٹا سیو نہیں کیا جا رہا؟ میرا سوال ہے, کیا ہم پاکستانی کہیں پر سیو ہیں؟ نہیں. ہمارے فون کالز, ہماری واٹس ایپ, ہماری جی میلز, ہمارا یاہو, ہمارا فیس بک, ہمارا انسٹاگرام ٹوٹل سیو ہے. ہمارے کلاؤڈز ہر چیز سیو ہیں کسی نہ کسی کے پاس, اور وہ ان چیزوں کا سب کا ریکارڈ رکھتے ہیں. یہ سب کچھ سنوڈن نے ہماری آنکھیں کھولنے کے لیے کیا کہ کیا ہم واقعہ ہی آزاد ہیں. اگر ہاں ہم آزاد ہیں تو ہماری ریکارڈنگز کیوں کی جا رہی ہیں, ہمارے کلاؤڈز کو کیوں, ہماری ہر چیز کو ٹیپ کیا جا رہا ہے, ہمارے فون کالز کو ٹیپ کیوں کیا جا رہا ہے. اگر یہ ساری باتیں اور سچ سن کے تم ہل گئے ہو تو ہمارے نیکسٹ ایپیسوڈ کا انتظار کرنا, کیونکہ اس میں بھی میں آپ کو کچھ ایسا بتاؤں گا جو سن کر آپ ہل جائیں گے. اگر آپ کے گھر میں ایک بلیک اینڈ وائٹ ٹی وی بھی ہے تو میں کہوں گا آپ کا ڈیٹا سیو نہیں ہے, اور یہ میں نہیں کہہ رہا, آنے والے ایپیسوڈ میں آپ کو بتاؤں گا یہ کس نے کہا.